बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चौधरी परवेज़ इलाही के घर जो ऑपरेशन हुआ और जो 2 दिन से हम आपको लम्हा बलम्हा वहाँ की सूरत हाल से अपडेट कर रहे थे, उस पूरे ऑपरेशन के बारे में एक बड़ी दिलचस्प खबर सामने आई है। बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट खुलकर सामने आई है। पता ये चला है कि जैसा सब कुछ नज़र आ रहा है वैसा बिल्कुल भी नहीं है। बहुत सारी चीज़ें बीच में नई ऐड हो चुकी हैं। ये जो खेल है, ये जो तमाशा लगाया गया है, ये अब नेक्स्ट लेवल पर चला गया है और बहुत सारी चीज़ें पकड़ी गई हैं। ख़ास तौर पर मोहसिन नकवी की जो आखिरी कॉल थी उसकी वजह से भी बहुत सारी चीज़ें खुलकर सामने आई हैं। इन्हें ये लगता है कि इमरान खान को समझ नहीं आएगी और इमरान खान को हम ट्रैप कर लेंगे और जो हम चाह रहे हैं वो हो जाएगा, लेकिन इमरान खान ट्रैप नहीं होगा। अब देखें हुआ क्या है। जब जमान पार्क में इमरान खान के घर पर ऑपरेशन हुआ तो उस वक्त उस ऑपरेशन को ऑन किया जा रहा था। अब देखें, ये बड़ी अजीब और इंटरेस्टिंग बात है। चौधरी परवेज़ इलाही के घर के ऑपरेशन के वक्त ना इसे फेडरल गवर्नमेंट जो है ऑन कर रही है, ना इसे सूबाई गवर्नमेंट ऑन कर रही है। फेडरल गवर्नमेंट इस तरह से ऑन नहीं कर रही कि राना सनाउल्लाह कहते हैं कि जब मुझे पता चला तो मैंने फौरी तौर पर फ़ोन घुमाए और कोई सीनियर ऑफिसर अवेलेबल नहीं था। इसहाक डार फ़ोन करके कहते हैं कि पाकिस्तान के तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को कि देखें, हमें इस ऑपरेशन का पता ही नहीं है, ना हमारी मंजूरी से हुआ है, ये सूबाई गवर्नमेंट का इशू है, हम इससे मुताल्लिक़ कोई मालूमात नहीं रखते और हमें दुख हुआ है कि चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल हुआ और ये सब कुछ हुआ। मतलब फेडरल गवर्नमेंट ने हाथ खड़े किए हुए हैं कि उन्हें नहीं पता कि चौधरी परवेज़ इलाही के घर ऑपरेशन किसने किया। कम अज कम इमरान खान के घर पर हमले के वक्त ऐसा नहीं था। परवेज़ इलाही के घर पर ऑपरेशन के वक्त एक और चीज़ देखें, राना सनाउल्लाह कहते हैं कि किसी के घर को तोड़ना किसी भी तरह से जस्टिफाइड नहीं है। तो जब आपने इमरान खान के घर का दरवाज़ा तोड़ा था तो वो भी किसी तरह से जस्टिफाइड नहीं था। परवेज़ इलाही का घर तोड़ना जिस तरह जस्टिफाइड नहीं है, इसी तरह इमरान खान के घर का दरवाज़ा तोड़ना भी जस्टिफाइड नहीं है। अब बात ये समझ आती है कि वफाकी गवर्नमेंट इसे ऑन नहीं कर रही, इसको सूबाई गवर्नमेंट भी ऑन नहीं कर रही। वो किस तरह से? नाज़रीन इकराम, जब ऑपरेशन होता है तो अचानक वज़ीर आला मुल्क से गायब हो जाते हैं, अचानक CCPO मुल्क से गायब हो जाता है, अचानक IG पंजाब मुल्क से गायब हो जाता है। यानी कोई सीनियर ऑफिसर, कोई सीनियर ऑफिशियल मुल्क के अंदर मौजूद नहीं होता। और देखें कैसा कोइंसिडेंट है कि ये तीनों अफराद एक साथ उम्रा करने निकल जाते हैं। मोहसिन नकवी भी सऊदीया चले जाते हैं, CCPO भी सऊदीया चले जाते हैं, IG पंजाब डॉक्टर उस्मान भी सऊदीया मौजूद है। यानी न इस ऑपरेशन को वफाकी गवर्नमेंट ने ऑन किया और ना ही सूबाई गवर्नमेंट ने ऑन किया। तो फिर ये ऑपरेशन किया किसने? यहां पर कहानी खड़ी है। यह है असल बात कि फिर ऑपरेशन किया किसने और क्यों किया। बहुत सारे लोगों का इस बारे में ख्याल था कि यह ऑपरेशन चौधरी परवेज़ इलाही की मशहूरी के लिए किया गया, चौधरी परवेज़ इलाही के नंबर ज़ब्त करने के लिए किया गया। ऐसा मुझे नहीं लगता। जिस तरह किसी को अगर ऐसा लगता है कि यह ऑपरेशन चौधरी परवेज़ इलाही की मशहूरी के लिए किया गया है, उन्हें गलत लगता है। ऐसा है नहीं। देखें, अगर परवेज़ इलाही की मशहूरी के लिए ये ऑपरेशन होता तो घर की खवातीन को इन्वॉल्व ना किया जाता। चौधरी ख़ानदान की कुछ वैल्यूज़ हैं। जो लोग चौधरी ख़ानदान को जानते हैं उन्हें पता है कि वो अपनी खवातीन को ना सियासत में इस तरह लेकर आते हैं और ना सियासत के लिए उनका इस तरह इस्तेमाल करते हैं। सियासतदानों में से बहुत ज़्यादा लोगों ने इस ख़ानदान की बुज़ुर्ग खवातीन को भी नहीं देखा हुआ। बहुत कम लोग होंगे जिनका इंटरेक्शन इस ख़ानदान की बुज़ुर्ग खवातीन से हुआ है। यानी वो भी अपने आप को सियासत से दूर रखती हैं। लेकिन जो ऑपरेशन हुआ वो तो उनके वहमो गुमान में भी नहीं हो सकता। जैसे बख्तरबंद गाड़ी से दरवाज़ा तोड़ा, फिर जैसे खवातीन को इन्वॉल्व किया गया। बहुत से लोग जो उस ऑपरेशन के वक्त मौजूद थे वो बताते हैं कि उस वक्त चौधरी ख़ानदान की खवातीन से बहुत बुरी तरह ट्रीट किया गया, धक्के मारे गए, चेहरों से नकाब नोचे गए। तो इस सिचुएशन में फिर सवाल यह है कि ये ऑपरेशन किया तो किया किसने? अब राना सनाउल्लाह कहते हैं कि जो उस टाइम सीनियर ऑफिशियल्स मौजूद थे ये उसके जिम्मेदार हैं। हालांकि उस टाइम 2 लोग मौजूद थे, एक SP अमारा शिराजी वहाँ पर मौजूद थी और एक एडिशनल DG एंटी करप्शन वकास साहब वहाँ पर मौजूद थे।
دیکھنے والے یہ بتاتے ہیں اور جو فوٹیجز آئی ہیں ان سے بھی پتہ چلتا ہے کہ ان دونوں کے رنگ اڑے ہوئے تھے، دونوں بالکل کانفیڈنٹ نہیں دکھائی دے رہے تھے۔ ظاہر ہے آپ تبھی کانفیڈنٹ نہیں ہوتے جب آپ مکمل دل سے آپریشن نہیں کر رہے ہوتے، آپ کو خطرہ ہوتا ہے، آپ بس احکامات کی بجا آوری کر رہے ہوتے ہیں، پیروی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو دوبارہ وہی سوال کہ پھر آپریشن کیا کس نے؟ ناظرین کرام، اس حوالے سے جو تفصیلات سامنے آئی ہیں اس سے پتہ چلا ہے کہ یہ آپریشن ہوا کیسے۔ یہ در حقیقت عمران خان کو ایک نیا سیاستدان سمجھتے ہیں۔ عمران خان در حقیقت ایک پرانا سیاستدان ہے۔ اب اس بات کا پتہ یہ چلا، اب یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، اس بات کا پتہ یہ چلا کہ کس نے آپریشن کیا۔ وہ محسن نقوی کی آخری فون کال ہے۔ جنید سلیم نے بھی اس بات کو رپورٹ کیا ہے، پھر دیگر نیوز روم سے جو معلومات ملی ہیں اس کے مطابق آپریشن سے کچھ دیر پہلے ایک ٹی وی چینل پر خبر آتی ہے، اور وہ خبر ہوتی ہے کہ وزیر اعلیٰ اور آئی جی اور سی سی پی او عمرے کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب روانہ۔ ٹی وی چینلز کو خاص طور پر ہدایت کی جاتی ہے کہ اس خبر کو آپ نے ضرور چلانا ہے اور زیادہ سے زیادہ کوریج دینی ہے۔ اب آپ اس بات کو سمجھیے گا کہ آؤٹ آف دا بلو ایک ایسی خبر کو زیادہ زور سے چلوانے کے لیے جو ہے وہ مجبور کیا جاتا ہے، جو کہ بالکل عام خبر ہے کہ وہ عمرے پر جا رہے ہیں، لیکن یہیں سے کھرا نکلتا ہے کہ اصل ہوا کیا۔ اب صحافتی پنڈتوں کا یہ کہنا ہے کہ اس خبر کو جان بوجھ کر چلوایا گیا تاکہ عوام کے ذہن میں یہ امپریشن بنے اور سب کو معلوم ہو کہ جی آئی جی پنجاب، سی سی پی او اور جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں وہ اس وقت ملک میں موجود نہیں ہیں، تاکہ آپریشن کا ملبہ ان کے سر نہ پڑے۔ اور اس کے کچھ ہی گھنٹوں کے بعد، اس خبر کے چلنے کے کچھ ہی گھنٹوں کے بعد آپریشن ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب آپ سمجھیں، مطلب یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو آپریشن کا پتہ تھا، اس کا مطلب ہے کہ سی سی پی او کو اس آپریشن کا پتہ تھا، اس کا مطلب ہے کہ آئی جی پنجاب کو اس آپریشن کا پتہ تھا۔ اس لیے وہ اپنے آپ کو کہہ رہے تھے کہ بھائی عوام کو یہ پتہ ہو کہ ہم اس وقت یہاں موجود نہیں ہیں۔ پھر اسی دوران نجم ولی خان جو ایک صحافی ہیں، انہوں نے خبر دی کہ اس آپریشن سے پہلے صالح حسین اور شافع حسین کو نہ صرف آگاہ کیا گیا بلکہ ان کی منظوری لی گئی اور مکمل اتفاق سے آپریشن ہوا۔ یعنی شافع حسین، صالح حسین، ان کی منظوری اور مکمل اتفاق کے بعد یہ آپریشن ہوا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپریشن کا پتہ صالح حسین کو بھی تھا، اس آپریشن کا پتہ شافع حسین کو بھی تھا۔ وہ تو پپو جی نے کمال کر دیا، انہوں نے کہا کہ جی ان کے گھر میں پرویز الہی ہے، ان سے پوچھیں۔ تو آپ بات کو سمجھیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپریشن صوبائی لیول پر پلان کیا گیا۔ کیا کس نے؟ یہ آپریشن ان لوگوں نے پلان کیا جن کا دل تھا کہ پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی اکٹھے مذاکرات کے لیے نہ بیٹھیں، اور ان لوگوں نے کیا جو یہ چاہتے تھے کہ آپریشن نہ ہو۔ اب کسی طریقے سے پی ڈی ایم توہین عدالت کا سن کے یا کسی اور وجہ سے وہ مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھ تو چکے ہیں، لیکن کچھ خاص عناصر ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ الیکشنز نہ ہوں۔ ان عناصر نے، چاہے وہ پولیس میں ہوں، چاہے وہ پنجاب گورنمنٹ سے ہوں، چاہے وہ انویزیبل فورسز ہوں، اسٹیبلشمنٹ ہو، وہ عناصر یہ چاہتے ہیں کہ یہ مذاکرات نہ ہوں، لہٰذا آپریشن ان عناصر کی جانب سے پلان کیا گیا۔ اسی طرح کل عمران خان نے 2 قدم آگے نکلتے ہوئے ایک بات کہی، انہوں نے کہا کہ ہم مذاکرات کو کیری آن کریں گے، ہم مذاکرات کو نہیں روکیں گے۔ اس کے بعد ایک اور آپریشن بھی پلان کیا گیا جس کے بارے میں کل میں نے رپورٹ دی تھی کہ جو لاہور میں چودھریوں کا گھر ہے اس پر حملہ کرنے کا پلان ہے، لیکن پھر انٹروین کیا گیا، اوپر سے فون آیا کہ بس ہن بندے دے پتر بن جاؤ اور لحاظ رکھو، اور اس کے بعد اس آپریشن کو روک دیا گیا۔ تو یہ ساری کہانی ہے جس وجہ سے یہ ساری پلاننگ کی گئی اور یہ کہانی بنائی گئی، آپریشن ہوا، پولیس آئی، دروازے ٹوٹے، یہ ساری چیزیں ہوئیں۔ بڑا کلیئر ہے کہ اس میں پنجاب کی نگران گورنمنٹ انوالو ہے، اور وہ عناصر انوالو ہیں جن کو سب سے زیادہ ڈر ہے کہ اگر عمران خان آ گیا تو پھر ہمارا کیا ہوگا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔